अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दुख और सुख के साथ मैं हूं आपका होस्ट तंजील चौधरी। अल्हम्दुलिल्लाह दुख और सुख की टीम की काविशों की वजह से आज से हम अल्हम्दुलिल्लाह दुख सुख टॉक शो का लाइव आगाज़ करने जा रहे हैं। दुख सुख के चेयरमैन जिनकी ज़ेर क़यादत शहज़ादा अब्बास की ज़ेर क़यादत ये प्रोग्राम दुख और सुख दिन दुगनी अल्हम्दुलिल्लाह रात चुगनी जो है अपनी तरक्की की मनाज़िल जो है आसान अंदाज में तय कर रहा है। आज के प्रोग्राम का मौजू जो है वो है महंगाई, बेरोज़गारी और बिजली के बिलों में बेजा इजाफा, और जिससे आवाम जो है इस टाइम बहुत परेशान है। महंगाई में भी जो है बहुत हद तक जो है वो इजाफा हो चुका है। मैं नाज़रीन आपसे एक कोई डाटा शेयर करना चाह रहा हूँ। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी 2 से 3 दफ़ा गुज़िश्ता माह में जो है 2 दफ़ा इजाफा किया गया है। पेट्रोल की जो नई कीमत है इस टाइम जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने के बाद हो चुकी है। पेट्रोल 291 रुपये फ़ी लीटर और डीजल जो है 294 रुपये फ़ी डीजल जो है फ़रोख्त हो रहा है। इसके अलावा अगर एशिया खुरनोश की कीमतों की बात की जाए तो चीनी की कीमत भी पाकिस्तानी की तारीख में बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है, यानी 160 रुपये फ़ी किलो में जो है फ़रोख्त हो रही है। घी की कीमत की बात की जाए तो घी शहबाज जो है 460 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त हो रहा है। इस तरह दालों की कीमतों की बात की जाए, मसूर की दाल 300 रुपये फ़ी किलो, मूंग की दाल जो है 280 रुपये फ़ी किलो, चना की दाल जो है 240 रुपये फ़ी किलो, और माश की दाल जो है पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह जो है जो रेट्स हैं उनकी सतह पर पहुंच चुकी है। माश की दाल 540 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से जो है फ़रोख्त हो रही है। और गुज़िश्ता रोज़ जो है सादिकाबाद में आए रोज़ जो है बिजली के बिलों में जो है उन फ़ी यूनिट में जो इजाफा किया गया और जो टैक्स लगाए इस हवाले से जो है प्रोटेस्ट भी किया गया। महंगाई और बिजली के बिलों में ज़ालमाना टैक्स के हवाले से हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान जो हैं हल्का PP 266 से MP मुमताज़ चांग है जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, वो हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं जो ये महंगाई है इसमें जो आवाम जो है 2 वक्त की रोटी कैसे खा सकती है, अपनी ज़िंदगी कैसे सर्वाइव करेगी। अस्सलाम वालेकुम मुमताज़ चांद साहब, हमारे साथ आप लाइन पर मौजूद हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी आए रोज़ जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है। इस टाइम पेट्रोल की कीमत जो है पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है और डीजल की कीमत भी पाकिस्तान तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। पेट्रोल 291 रुपये में अवेलेबल है और डीजल जो है फ़ी लीटर जो है 294 रुपये में फ़ी लीटर में अवेलेबल है। क्या कहेंगे जो ये महंगाई का सुनामी आ चुका है, अवाम कैसे सर्वाइव कर पाएंगे अपनी ज़िंदगी? वालेकुम अस्सलाम तंजील भाई, बिल्कुल मैं तो अभी आपने अचानक कॉल की है, मैं इसके लिए तैयार नहीं था। मगर ये देखिए एक हमारा जो सादकाबाद या रहीम यार खान या जनूबी पंजाब है ये सारा एग्रीकल्चर जोन है। हम नेशनल लेवल पे ज़ाहिर है अब निगरान हुकूमत भी उस तरह की बनाई गई है। अवामी हुकूमतें तो आई जो बनाई गई और वो भी थी, उसके बाद भी इंटर्म भी आए, तो किसी ने रिलीफ अवाम को तो दिया नहीं। और हमने अपनी एक एफर्ट्स थी अवाम के साथ मिलके हमने हर उस टाइम में एफर्ट्स अपने दिए, मगर अवाम का जो माशी कत्ल किया जा रहा है, चाहे वो जिस तरह का भी, चाहे वो मजदूर हो, चाहे वो एग्रीकल्चरिस्ट हो, चाहे छोटा मोटा कारोबारी हो, सब इस टाइम जो है वो किसी तरह से भी उसको कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। तो इसके लिए एक पाकिस्तान में तमाम जमातों को मिल के बैठना चाहिए, पाकिस्तान के लिए सोचना चाहिए, नहीं तो ये तो बिल्कुल जो है वो आगे कोई अच्छे हालात नहीं नजर आ रहे। मुमताज़ साहब, चीनी की कीमत में भी होशरबा इजाफा देखने में आया है। चीनी की कीमत 160 रुपये फ़ी किलो और घी की कीमत 460 रुपये फ़ी किलो जो है वो हो चुकी है। और जो दालें हैं, जो गरीब आदमी दालें घरों में आम रूटीन में इस्तेमाल करता है खाने के लिए, उनकी कीमतें भी जो है वो बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी हैं। अंडों की कीमत में जो है बड़ा इजाफा देखने में आ रहा है, फ़ी दर्जन 300 रुपये फ़ी किलो हो गए। ये पीपल्स पार्टी की अगर गवर्नमेंट आ जाती है आने वाले वक्तों में, क्या ये पीपल्स पार्टी इस महंगाई के तूफान को कंट्रोल कर पाएगी? देखिए मैं बताऊं भाई कि अब आपने चंद चीजें गिनी है, मगर पाकिस्तान में कोई ऐसी चीज नहीं जो महंगी नहीं हुई। तो ये महंगाई कंट्रोल करना अब
کوئی بھی اس طرح کی اگر نگران سیٹ اپ آ جائے اس میں مزید آپ پہ مہنگائی کا بوجھ ہے. عوامی حکومت آنی چاہیے, الیکشن ہونا چاہیے, جو عوام سے منتخب ہو کے آئے اس کے ساتھ کوئی انٹرفیئر نہیں ہونا چاہیے, اس کو اپنی مرضی سے اپنا کام کرنے دینا چاہیے, پھر اس کا وہ ذمہ دار ہے. اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی نے کم از کم کچھ نہ کچھ جو عوامی ایریا ہیں غریبوں کے لیے ہمیشہ اس نے ایسے کام کیے ہیں. دیکھیں اب سندھ ہو یا پنجاب ہو, پاکستان میں جب بھی ایگریکلچر کے لیے کوئی ریٹ آیا ہے, گنے کا ریٹ آیا ہے یا گندم کا ریٹ آیا ہے, وہ آصف علی زرداری صاحب کی وجہ سے انہوں نے یہ ایفرٹس لیا ہے. مگر چینی کا آپ کہہ رہے, چینی تو ہمیشہ غریب پہ وہ ظلم تب ہوا ہے جب جو کاشتکار ہے اس نے اپنا گنا دے دیا شوگر ملوں کو, پھر وہ مافیا شروع ہو جاتا ہے. اب 180 روپے ابھی ہم ٹی وی پہ دیکھ رہے تھے, 180 روپے کے جی ہو گیا ہے. جب زمیندار سے خرید رہے تھے تو 70 روپے کے حساب سے. تو اس طرح پاکستان ترقی تو نہیں کرے گا. جو محنت کرتا ہے اس کو اس کا پھل ملنا چاہیے, اور یہ حکومت کا کام ہے, یہ تمام ان اسٹیک ہولڈر کا کام ہے کہ اس مہنگائی پہ قابو پائیں. نہیں تو کوئی سیاست کرنے کے قابل نہیں رہے گا, نہ کوئی کسی کے پاس ووٹ لینے جائے گا. میں ایک اتنا سا ایک ممبر تھا اور میں نے اپنا جو میرے اوپر ایک عوام کا حق بنتا تھا میں نے ہمیشہ آواز اٹھائی, چاہے وہ نگران حکومت بھی تھی, چاہے وہ پیچھے پاکستان پیپلز پارٹی کولیشن میں تھی, تو یا اس سے پہلے والی حکومت تھی, میں نے ہمیشہ اپنا آواز اٹھایا ہے. ممتاز صاحب صادق آباد میں جو ہے وہ کل پروٹیسٹ کیا گیا ہے, بجلی کے بلوں پر جو ظالمانہ ٹیکس کا نفاذ کیا گیا ہے اور بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کیا گیا. غریب آدمی بجلی کے بلوں کی وجہ سے بہت پریشان ہے. جو بجلی جو ہے وہ ہر غریب اور امیر کی ضرورت ہے, اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں بالکل کل لوگوں نے اپنا غصہ بھی دکھایا ہے اور حق بھی ہے ہمیں احتجاج کرنے کا, اور اگر میں وہاں ہوتا تو سیر فہرست میں بھی اویلیبل ہوتا. میں زیادتی مصروفیات کی وجہ سے نہیں تھا صادق آباد, اور انشاءاللہ میں بھی ان بھائیوں کے ساتھ اس مہنگائی کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھاؤں گا اور سب اول میں ہوں گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ بجلی کا بحران جو ہے وہ بجلی کے اوپر ہم پہ لوڈ ڈالی جا رہے ہیں کہ آپ جو ہے لینڈ لاسز ہیں دیہاتوں میں, اور وہاں پہ تو ہمیں جو ہے لوڈ شیڈنگ بھی سب سے زیادہ ہمارے پاس ہے. یہ ساری چوری کا سسٹم ہے جو بڑے شہروں میں اور انڈسٹریز کو یہ خود والے باقی جتنے بھی سندھ میں ہوں چاہے باقی صوبوں میں ہوں, یہ خود بجلی چوری کراتے ہیں اور پھر اس کا عوام پہ بوجھ ڈالا جاتا ہے. اور غریب بندہ امیر یا انڈسٹریل کو یا کسی کو کاروباری کو فرق نہیں پڑتا, فرق تو پڑتا ہے اس مزدور کو, اس غریب کو جس کو ابھی 10-20 ہزار کے بل آ رہے. تو یہ اللہ سے ہم مدد مانگتے ہیں کہ ہمیں اچھے حکمران دے اور جو عوام کے حق میں فیصلہ کرے. تو انشاءاللہ ہماری جو ہے اپنے حلقے کی عوام اور باقی پاکستان کے تمام مزدور اور غریب لوگوں کے ساتھ اور جو کاشتکار ہیں ان کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ ان کے ساتھ کھڑے. جی بہت شکریہ ممتاز چاند صاحب, آپ نے پروگرام دکھ سکھ کے لائیو ٹاک شو میں ہمیں اپنا قیمتی ٹائم دیا. ناظرین, آپ ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے ایم پی حلقہ PP 266 ممتاز علی چاند صاحب, جو مہنگائی کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. میں امید کرتا ہوں, ہوپ فل ہوں کہ جو آنے والی گورنمنٹ ہے, کوئی بھی ہو, PMLN کی ہو, PTI کی ہو, پیپلز پارٹی کی ہو, وہ عوام کو جو ہے ریلیف فراہم کر سکے گی. لیکن اس ٹائم جو موجودہ صورتحال ہے وہ بڑی ہی الارمنگ ہے, بڑی ہی خطرناک صورتحال سے ملک گزر رہا ہے. لوگ بجلی کے بلوں کی وجہ سے پریشان ہیں, لوگ مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہیں. مجھے میری ٹیم کو آج کے پروگرام مہنگائی کے موضوع اور بجلی کے بلوں میں اضافے کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.